बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न व जमाल ऐसा बेमिसाल था कि जो देखता देखता ही रह जाता। चेहरे मुस्तफ़ा को देखकर सहाबे कराम इश्क़ रसूल में ऐसे खुद रफ्ता होते कि कोई चाँद से तशबीह देता तो किसी सहाबी के नज़दीक आपका रुख़ ज़ेबा चाँद से भी बढ़कर हसीन होता। कोई सूरज से तशबीह देता। अलगर्ज़ हर सहाबी अपने अपने अल्फाज में इश्क का इजहार करते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न जमाल को बयान फरमाते थे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं, मैं चरखा काट रही थी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे सामने बैठे अपने जूते को पैबंद लगा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक पेशानी पर पसीने के कतरे थे जिनसे नूर की शुआएं निकल रही थीं। इस हसीन मंजर को देखकर मैं हैरान रह गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे हैरत में देखा तो फरमाया, क्यों हैरान हो रही हो? मैंने कहा, आपकी पेशानी पर पसीने के कतरे हैं जिनसे नूर की शुआएं निकल रही हैं। अगर अरब का मशहूर शायर अबू कबीर हज़ली आपको इस हालत में देख लेता तो यकीन कर लेता कि इसके इस शेर के मस्ताक आप हैं। तर्जमा, बस जब तू इस चमकते चेहरे पर नज़र डालेगा तो तुझे इसके रुखसारों की चमक यूँ मालूम होगी जैसे बरसते बादलों में बिजली गूंज जाए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, ये सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और मेरी पेशानी पर बोसा दिया और फरमाया, ए आयशा, जिस तरह तूने आज मुझे खुश किया इससे बढ़कर अल्लाह ताला तुझे खुशियाँ अता फरमाए। हज़रत इमाम ज़रक़ानी रहमतुल्लाह अलैह ने एक वाक़या लिखा है कि एक दिन हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैर करते करते मदीना मुनव्वरा से बाहर तशरीफ़ ले गए। वहाँ एक काफ़िले ने पड़ाव किया हुआ था और इनके ऊँट चर रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊँट देखे तो एक सुर्ख रंग का ऊँट आपको पसंद आ गया तो आपने काफ़िले वालों से पूछा, इस ऊँट को बेचते हो? इन्होंने बेचना था या नहीं बेचना था, लेकिन हुजूर को देखकर कहा, जी बेचते हैं। फरमाया, कितने का? इन्होंने कहा, इतने का, और सौदा तय हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं कोई ताजराना गर्ज से तो आया नहीं था कि मैं कीमत साथ लेकर आता। तो मैं सैर करता इधर आ निकला और तुम्हारा ऊँट मुझे पसंद आ गया और मैंने इसका सौदा कर लिया। ऐसा करो कि ऊँट मुझे दे दो और मैं शहर जाकर इस ऊँट की कीमत तुम्हें बेच देता हूँ। इन्होंने कहा, हमें मंजूर है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊँट पकड़ा और चल दिए। जब तक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र आते रहे वो देखते रहे। जब नज़रों से ओझल हो गए तो दिल पर हाथ रखकर बैठ गए। थोड़ी देर के बाद सख्ते से जब बाहर आए तो एक दूसरे से पूछने लगे कि ये शख्स जो ऊँट उधार ले गया, इसका पता पूछा था किसी ने? जब किसी को नगद सौदा दिया जाए तो इसका अता पता पूछने की ज़रूरत नहीं होती, और जब किसी को उधार दें तो आप इसे जानते हो या दरमियान में कोई ज़ामिन हो या कोई चीज़ गिरवी रखी जाए और कहा, एक शख्स आया, तुमने इसको ऊँट दे दिया और इसका पता भी नहीं पूछा, इसने कोई दरमियान में ज़ामिन भी नहीं दिया, तुमने कोई चीज़ भी गिरवी नहीं रखी, इसकी तो यार तुम सबकी अक्ल पर पर्दा आ गया। इतना कीमती ऊँट हमने दे दिया और पता नहीं पूछा, कोई पता ही नहीं पूछ लेता, किसी को होश ना रहा। एक ने कहा, यार जब वो बातें करता था तो मुंह से फूल झड़ते थे, मैं तो बस यही देखता रह गया। दूसरे ने कहा, यार मैं तो इसकी मुस्कुराहट को ही देखता रह गया। तीसरे ने कहा, यार मैं तो इसकी आंखों में ही देखता रह गया। वो कहने लगे, जो भी हुआ हम इसके हुस्न में खो गए और वो अपने हुस्न का जादू जगा के कीमती ऊँट हमसे हथिया के ले गया। इमाम ज़रक़ानी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि जब इन्होंने कहा कि कीमती ऊँट हथिया ले गए तो अब तक खामोश बैठे खैमे पर्दे में काफिले के सरदार की बीवी ने खैमे का पर्दा सरकाया और इनसे मुहातिब होकर बोली, खबरदार इसके खिलाफ कोई बात की तो अगर वो कीमत ना देने आया तो मुझसे ले लेना, इसकी ज़ामिना हूँ। इन्होंने कहा कि अच्छा तू इसे जानती है? कहा, वल्लाह
میں بھی نہیں جانتی۔ تو کہا پھر ضمانت کیسے دے رہی ہو؟ کہا جب تم سودا کر رہے تھے تو خیمے کی اوٹ سے میں اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی، اور جس کا چہرہ اتنا پیارا ہو وہ جھوٹ بول ہی نہیں سکتا۔ ابھی یہ باتیں ہو ہی رہی تھیں کہ اتنے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام آ گئے۔ کہا کون ہیں وہ لوگ جن سے ہمارے آقا نے اونٹ خریدا تھا؟ انہوں نے کہا جی ہم لوگ ہیں۔ کہا یہ حضور نے کھجوریں تمہاری ضیافت کے لیے بھیجی ہیں اور یہ تمہاری قیمت ہے۔ انہوں نے کہا قیمت بعد میں دینا، ہم تو خود بک رہ گئے ہیں، ہمیں پہلے یہ بتاؤ وہ رہتے کہاں ہیں؟ تو کہا وہ سامنے جو کھجوروں کے جھنڈ ہیں یہی ڈیرے ہیں ہمارے آقا کے۔ وہ عورت پکار اٹھی کہ دیکھا یہ شخص جتنا صورت کا حسین تھا۔ امام زرقانی لکھتے ہیں اس قبیلے کا نام وفد طارق تھا۔ وہ سارے کا سارا وفد طارق اٹھا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور حضور کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کر مسلمان ہو گیا۔ حضرت ام معبد خزاعیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بدو خاتون تھیں جنہوں نے صحرا میں خیمے لگا رکھے تھے۔ ان کے شوہر حضرت ابو معبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہیں تھے۔ چند اونٹ اور بکریاں ان کا کل سرمایہ تھا اور بکریاں کا دودھ ان کا گزر بسر کا اصل ذریعہ تھا۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت کے موقع پر ان کے خیمے کے آگے سے گزرے تو چند لمحے وہاں بھی قیام فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد چند ارشادات سن کر حضرت ام معبد نہایت متاثر ہوئیں۔ اس وقت ان کے شوہر خیمے میں موجود نہ تھے۔ وہ آئے تو خالی برتنوں کو دودھ سے بھرے ہوئے پایا اور ام معبد سے پوچھا یہ دودھ کہاں سے آیا؟ انہوں نے جواب دیا ایک شخص کی برکت کا نتیجہ ہے جو ابھی ادھر سے گزرا ہے۔ انہوں نے تعجب سے سوال کیا وہ ایسا کون بابرکت شخص ہے؟ ذرا اس کے بارے میں کچھ بیان تو کرو۔ اس پر ام معبد نے زبان کو حرکت دی اور آپ کے بارے میں چند لمحوں میں جو کچھ معلوم ہو سکا تھا اس طرح بیان کرنا شروع کیا کہ فصاحت و بلاغت کا دریا بہا دیا۔ انہوں نے اپنے مافی المظہر کا پوری روانی سے اظہار کیا۔ الفاظ نہایت جچے تلے اور ادب و احترام کے سانچے میں ڈلے ہوئے تھے۔ ان عربی الفاظ کا ترجمہ ملاحظہ ہو میں نے ایک معزز شخص کو دیکھا جن کی نفاست، نمایاں چہرہ روشن اور حلق و بناوٹ میں حسن، نہ موٹاپے کا عیب نہ دبلاپے کا نقص، خوش رو خوبصورت آنکھیں، کشادہ سیاہ پلکیں، لمبی آواز میں کھنک، گردن سراہی دار، بھویں کماندار اور جٹی ہوئی، خاموشی میں وقار کا مجسمہ، گفتگو میں صفائی اور دلکشی، سراپا حسن و جمال میں یگانہ روزگار، دور سے دیکھو تو حسین ترین، قریب سے دیکھو تو شیریں ترین بھی اور جمیل ترین بھی، بات چیت میں مٹھاس، نہ زیادہ باتیں کی اور نہ ضرورت کے وقت خاموش رہیں، گفتگو اس انداز کی جیسے پروئے ہوئے موتی۔ اگر دو شاخوں کے درمیان ایک شاخ ہو تو وہ دیکھنے میں ان تینوں شاخوں سے زیادہ تر و تازہ دکھائی دیں، قدر و قیمت میں سب سے بہتر نظر آئیں۔ ان کے کچھ جانسار بھی ساتھ تھے جو انہیں گھیرے ہوئے تھے۔ وہ بولتے تو سب خاموش ہو جاتے، کوئی حکم دیتے اس کی تعمیل کے لیے ٹوٹ پڑتے۔ ابو معبد بولے خدا کی قسم یہ شخص وہی قریشی معلوم ہوتے ہیں جن کا ذکر میں مکہ میں سن چکا ہوں۔ میں ارادہ کر چکا ہوں کہ ان کی صحبت کا شرف حاصل کروں۔ اگر کوئی ذریعہ میسر آیا تو ضرور ان کی خدمت میں حاضری دوں گا۔ یہ عرب کی ایک بدوی خاتون کا انداز بیان ہے جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حلیہ مبارک اور سراپا کی تصویر کشی کی گئی ہے۔ شکریہ۔